China to Pakistan, Mr. Nong Rong. I saw the Consul General also here somewhere, Consul General of China, provincial ministers, members of the National Assembly, members of the Provincial Assembly, Chairman HUBCO Habibullah Khan Sahab, CEO HUBCO Kamran Kamal Sahab, CEO SCMC, Mr. Amir Iqbal, Mr. Salimullah, ladies and gentlemen, and most of all, our Chinese friends here, and most of all, the local residents of Thar and Block 2. Assalamu alaikum. Prime Minister साहब, बहुत खुशी हुई आपको यहाँ देख के, आपको यहाँ इनवाइट किया था और आपने मेहरबानी की, और ये वो जर्नी है जो 1991 से आपने प्रेजेंटेशन भी ली थी, पहले 1991 से शुरू हुई थी, जहां जब थर यहाँ कोयले के रिजर्व्स दरियाफ्त हुए थे, और उसके एकदम बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट आई और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का विजन था, और वो जो नारा था उन्होंने लगाया था पहले कि थर बदलेगा पाकिस्तान। उसी सिलसिले में 96 में यहाँ थर आके उन्होंने माइनिंग का आगाज किया था। यहां से केटी बंदर गई थी, केटी बंदर में उन्होंने फाउंडेशन स्टोन रखा था, 2 पावर प्लांट्स लगाने थे, 5280 मेगावाट का एक, 10,560 मेगावाट के पावर प्लांट्स एमओयू साइन हुआ था गॉर्डन वू के साथ, और दिस वाज बेस्ड ऑन थरकोल। और उनकी विजन उस वक्त ये था कि ये हम पावर प्लांट्स केटी बंदर में लगाएंगे, रेल लिंक बनाएंगे केटी बंदर तक, इसलिए कि यहां पे थर पे इतना कोयला है जो हम इंशाल्लाह ताला एक्सपोर्ट करेंगे। पानी के करीब होने चाहिए थे, पानी का इशू था, इसलिए केटी बंदर का सोचा। अनफॉर्चुनेटली आप सोचें, अगर 96 जनवरी 96 में ये हुआ था, अगर उस वक्त इन पावर प्लांट्स पे काम शुरू हो जाता, माइनिंग शुरू हो जाती, सन 2000 से पहले हम 10,500 मेगावाट पावर कोल से बनाते, आज पाकिस्तान एक बदला हुआ मुल्क होता। अनफॉर्चुनेटली उस वक्त हमने वो जैसे कहते ना, वो ट्रेन छूट गई हमसे, ट्रेन बनी भी नहीं। उसके बाद 2002 की गवर्नमेंट के दौरान एक चाइनीज कंपनी आई, सिंध कोल अथॉरिटी उनके साथ काम कर रही थी, और 2004 में दिस कंपनी शेनवा, इन्होंने इफ आई रिमेंबर करेक्टली 6.75 सेंट्स का टैरिफ दिया। उस वक्त जो हमारे रेगुलेटर्स थे उन्होंने कहा नहीं, 6.4 सेंट से ऊपर नहीं देंगे हम आपको। तो 0.35 ऑफ अ सेंट की वजह से वो शेनवा 2004 में चली गई, और ये था कि जी थर के ऊपर एक बार पहले गॉर्डन वू चला गया, दूसरी बार शेनवा चली गई। 2008 में जब पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई तो दिस इज वेयर वी वर स्टैंडिंग। थर का जो प्रॉमिस था वो समझ रहे थे लोग के खत्म हो गया। थर को बुरा भला इतना कहा गया, थर के कोयले को, कि जी इसकी ये तो आग लग जाएगी, बाहर निकलेगा तो जल जाएगा, इसकी कैलोरीफिक वैल्यू नहीं है, ये पावर जनरेशन के लिए नहीं हो सकता। और 2008 में मैं अपने आप को खुशकिस्मत इसलिए भी समझता हूं कि जब 96 में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो आई थी, सदर आसिफ अली जरदारी उनके साथ थे, और मेरे वालिद उस वक्त चीफ मिनिस्टर सिंध थे, वो भी उनके साथ थे। और फिर 2008 में जब सदर जरदारी ने, अभी वो प्रेसिडेंट नहीं बने थे, उन्होंने कहा कि जी थर में गया था और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का ये विजन है और हमने थर बनाना है। कायम अली शाह साहब चीफ मिनिस्टर थे, हमने उधर ही थर कोल एंड एनर्जी बोर्ड बनाया, और मैं उस थर कोल एनर्जी बोर्ड का मेंबर उस दिन से आज तक हूं, अब चेयरमैन हूं बोर्ड का। और ये वाहिद इदारा है मेरा ख्याल है पाकिस्तान में जो कि आई डोंट नो कॉन्स्टिट्यूशनली सही है कि गलत है, लेकिन हो रहा है कि इसकी चेयर करता है प्रोविंशियल चीफ मिनिस्टर और फेडरल पावर मिनिस्टर इसका वाइस चेयरमैन है, और बड़ी अच्छी तरीके से इसने काम किया है थ्रू आउट, एक्सेप्ट
पिछले 4-5 साल तो हमें प्रॉब्लम्स काफी हुए थे, मीटिंग्स ही नहीं हुई, इसकी को आते ही नहीं था, उसके भी मैं जिक्र करूंगा। और इस घर से हमने शुरू किया। जब जर्नी शुरू की दोबारा, हमारे साथ कोई काम करने के लिए तैयार नहीं था। द चाइनीज एट दैट टाइम वो बर्न सो बैडली ट्वाइस दैट दे डिड नॉट वांट टू कम टू थर। हमें जब कोई रास्ता और नहीं मिला तो हमने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में कहा कि जी सिंध गवर्नमेंट इक्विटी डालेगी, 40% इक्विटी हमने उस वक्त कहा डालेंगे, 60% एंग्रो कॉरपोरेशन हमारे साथ आई और 2009 में हमने एक कंपनी बनाई आफ्टर दी फॉरेनर्स हैड जस्ट रिफ्यूज्ड। मैंने आपको भी बताया भी था कि शेनवा व्हेन वी अप्रोच देम इन 2010 कि जी हमारे जो आपने स्टडीज की है वो आप हमें दे दें, तो उन्होंने हमें बिल्कुल साफ मना कर दिया कि जी हम थर की तरफ आएंगे ही नहीं, हम आपसे कोई कोऑपरेशन नहीं करेंगे, इसलिए कि आपने हमारी सारी, और हमने अपने वो पैसे जो जियान किए हैं हम वापस लेने के लिए भी तैयार नहीं है। हमने ये भी कहा था कि जी हम बाय करने के लिए तैयार हैं आपकी स्टडीज। यहां से थर का सफर दोबारा शुरू हुआ जो मोहतरमा शहीद बेनजीर भुट्टो ने किया था शुरू। सदर आसिफ अली जरदारी ने उसको आगे बढ़ाया और प्राइम मिनिस्टर साहब एक और भी मैं आपको मुबारकबाद देता हूं कि शाहिद खाकान बैठे हैं यहाँ, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रजा गिलानी साहब थे, राजा परवेज अशरफ साहब थे, और उसके बाद अब आप आए हैं एज प्राइम मिनिस्टर। बीच में फिर एक प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने थर आना मुनासिब नहीं समझा, इसी वजह से। और मैं आपका आना इंशाल्लाह ताला यहाँ बहुत सुमंद होगा, इसलिए कि थर में पाकिस्तान का फ्यूचर है और सिंध के अंदर पाकिस्तान के फ्यूचर, और मैं उस पर भी थोड़ी सी कोशिश करूंगा जल्दी से आपको कुछ बताऊं। प्राइम मिनिस्टर साहब उसके बाद 2014 में 2013 की जब गवर्नमेंट चेंज हुई तो लोग समझे कि शायद ये थर दोबारा बंद हो जाएगा। 2014 में वाकई एंग्रो कॉरपोरेशन, इधर बैठे एंग्रो वाले लोग, उनको कुछ पता भी होगा, उनका भी इंटरेस्ट थोड़ा सा कम हो गया। उन्होंने कहा जी नई गवर्नमेंट आई है, पता नहीं सपोर्ट करेगी इस प्रोजेक्ट को कि नहीं करेगी। और उस वक्त फिर मैंने सदर आसिफ अली जरदारी से कहा, और ये होता है जो स्टेट्समैन होते हैं जो मुल्क की इंटरेस्ट को सबसे ऊपर समझते हैं, मैंने उनसे कहा कि जी मैं चाहता हूं, और हम चाह रहे थे, हुकूमत सिंध कायम अली शाह साहब ने कहा कि इसको रिवाइव करने के लिए हम मियां नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान और प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी को जॉइंटली इधर लाएं। प्रेसिडेंट जरदारी साहब से ऑब्वियसली मैंने पहले हमने उनसे पूछा, उन्होंने कहा जी मैं बिल्कुल तैयार हूं। इसहाक डार साहब का मैं शुक्रगुजार हूं, मैंने उनको अप्रोच किया था, उन्होंने प्राइम मिनिस्टर साहब से पूछा उस वक्त, वो माने। और 2014 में दो पॉलिटिकल पार्टीज जो उस वक्त एक दूसरे के पॉलिटिकली सख्त खिलाफ थी, लेकिन नेशनल इंटरेस्ट को देखते हुए दोनों लीडर्स इसी जगह पे आए, तकरीबन इसी जगह जहां हम बैठे हैं, इससे थोड़ा दूर जहां माइन आपने देखी थी जहां आप गए थे, वहां पहुंचे और उन दोनों ने इकट्ठे मिलकर इफ्तिताह किया। और ये एक टर्निंग पॉइंट था इस प्रोजेक्ट के लिए, इसलिए कि उससे सारे इन्वेस्टर्स को पता चला। उस वक्त दो पॉलिटिकल पार्टीज ही थी जो मेजर थी कि जी दोनों पॉलिटिकल पार्टीज, मेजर पॉलिटिकल पार्टीज कमिटेड हैं फॉर थर, और वी नेवर लुक बैक। इश्यूज आए थे हमें, सॉवरन गारंटी का एक बहुत बड़ा मसला क्रिएट हुआ कि जी सॉवरन गारंटी हमें फेडरल गवर्नमेंट दे दी। फेडरल गवर्नमेंट ने उस वक्त थोड़ी सी जिद की कि जी हम देंगे व्हेन द प्रोविंशियल गवर्नमेंट बैकस्टॉप इट, हमने कहा हम बैकस्टॉप करेंगे। आगे उन्होंने कहा नहीं जी आप हमें पहले लिख के दें कि इफ देयर इज अ कॉल ऑन द सॉवरन गारंटी, द फेडरल गवर्नमेंट इज अलाउड टू डिडक्ट एट सोर्स फ्रॉम द एनएफसी फंड्स दैट गो टू द प्रोविंसेस। हमने बड़ी समझाने की कोशिश की कि दिस इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल, दैट शेयर इज प्रोटेक्टेड अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन, इट हैज टू गो टू द प्रोविंस, बट the federal government insisted, and that is where Prime Minister I need your indulgence कि bureaucracy कभी कभी with all due respect, बहुत लोगों ने काम भी किया, मैं उनका जिक्र भी करूंगा, वो रुक जाती है, बट लॉ ऑफ द लैंड इज फाइनल। प्रोविंसेस के शेयर्स को आप इस तरीके से नहीं काट सकते एट सोर्स, बट हमने वो भी माना।
बट सर वो प्रोजेक्ट SCCMC का जिसमें 750 मिलियन की सॉवरन गारंटी है, 620-30 मिलियन का लोन, डॉलर्स का लोन है, एग्जैक्ट मुझे नंबर नहीं याद. We've been paying, the company has been paying on time, and we can't even think of this guarantee being called. Have faith in the resources of this country. और अगर हमें फेथ नहीं होगा तो हम बाहर के इन्वेस्टर्स को कैसे फेथ दिलाएंगे कि जी इधर वाकई ये काला सोना हमारे यहाँ मौजूद है. वो मरहला भी तय हुआ. 2016 में हमने फाइनेंशियल क्लोज किया. जुलाई 2018 में इंटरिम इलेक्शंस हो रहे थे, इंटरिम गवर्नमेंट थी और कोल की सीम तक पहुंचे. वो हमारे लिए बहुत खुशी का दिन था. और उसके एकदम बाद जैसी गवर्नमेंट आई थी, चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने मेहरबानी की थी, एंड वी वेंट डाउन टू द कोल पिट जहां कोल निकल रहा था. और मैं बताऊं वो हमारे लिए बड़ा एक हिस्टोरिकल डे था. और इसके बाद अप्रैल 10, 2019 चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने 660 मेगावाट प्लांट एंग्रो कॉरपोरेशन का जो था उसका इफ्तिताह किया. और वो भी सिग्निफिकेंट था इसलिए कि अप्रैल 10 वो दिन है जब शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो 1986 में पाकिस्तान वापस आई थी. और अप्रैल 10, 2019 थर से पहली बार बिजली नेशनल ग्रिड में गई. और वो बिजली, ये भी बता दूं कि सीधी फैसलाबाद गई यहां से और पंजाब को, पाकिस्तान को रोशन कर रही है. प्राइम मिनिस्टर साहब, उसके बाद ये आज दूसरा प्लांट है. कुछ महीने पहले मैं इधर आया था जब सिंक्रोनाइजेशन हुई थी और फिर मैंने आपसे रिक्वेस्ट की थी, हम सब ने रिक्वेस्ट की थी कि इसकी इनॉग्रेशन पे आए. थोड़ी लेट इसलिए हुई बिकॉज ऑफ फ्लड्स. हम जो फ्लड से गुजरे हैं, आपने तो फर्स्ट हैंड हर जगह पे देखा है. यू विजिटेड ऑलमोस्ट एवरी प्लेस इन द प्रोविंस. और ये मौका ये भी कहूंगा कि जी इन फ्लड्स के लिए, and I'm really grateful to the government and the people of China for helping us during these floods. But as we say, we need much more. We need a lot of support from the federal government. We need to take care of our people here in the province. और हमने ये करना है. सर, आज ये 330 मेगावाट का थर एनर्जी लिमिटेड का, जिसके मेन स्पॉन्सर्स आपको है, उनके प्लांट का आप इफ्तिताह कर रहे हैं. इंशाल्लाह जल्द ही आपको फिर तकलीफ देंगे. थल नोवा का 330 मेगावाट का पावर प्लांट है. दिसंबर इज व्हाट आई हियर. इंशाल्लाह दिसंबर में उसकी इनॉग्रेशन के लिए बुलाएंगे. और अगले साल फर्स्ट क्वार्टर ब्लॉक 1 जो दूसरा ब्लॉक है हमारा, उसमें शंघाई इलेक्ट्रिक का 1320 मेगावाट्स का पावर प्लांट. सो सर, बाय first quarter next year 2640 megawatts would be added in the national grid from our indigenous source of Thar coal. Story does not stop here. एक तो हमने इधर और बहुत सारे पावर प्लांट से, आपने बताया था 175 बिलियन टन, 6 largest coal reserves in the world, the equivalent of energy of oil of Saudi Arabia and Iran. और हम कर क्या रहे हैं? कुछ भी नहीं उसके साथ. हमने इसको और एक्सप्लॉइट करना है. हमने जो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब, एक और चीज मुझे याद आ गई. जुलाई, डोंट रिमेंबर द डेट, बट जुलाई मंथ याद है, जुलाई ऑफ 2013 CCI की मीटिंग में हुकूमत सिंध ने कहा कि जी जो भी पावर प्लांट्स बनाए आप पाकिस्तान में, उनको थर की स्पेसिफिकेशन पे बनाए. उस वक्त जामशोरों की चल रही थी अपडेटेशन. अनफॉर्चुनेटली कहा गया कि नहीं जी हम बहुत एडवांस स्टेज में, एशियन डेवलपमेंट, इफ आई रिमेंबर करेक्टली, एशियन डेवलपमेंट बैंक का शायद लोन था और वो सारी डिजाइन हो गई है. वी कैन नॉट चेंज नाउ. और आज हम क्या कह रहे हैं कि जी कोई तरीका करें कि इनको ब्लेंड भी करें. प्राइम मिनिस्टर साहब आपने आते हुए कहा भी था कि वी नीड टू मेक वन टाइम इन्वेस्टमेंट, चेंज द बॉयलर्स सो दैट दे कैन टेक आवर इंडिजिनस कोल एंड सेव द फॉरेन एक्सचेंज दैट वी आर स्पेंडिंग ऑन इंपोर्टेड कोल व्हिच हैज बिकम टू एक्सपेंसिव फॉर अस. और ये कोल अगर हम इसमें इकोनॉमीज ऑफ स्केल लाएंगे तो ये चीपेस्ट सोर्स ऑफ पावर आपका है. इसके साथ साथ वी नो कोल, एक तो आप जब गए थे, चेयरमैन हपको ने आपसे सवाल भी किया था कि जी आपको कोई इन्वायरमेंट में कोई फर्क नजर आया इधर? वी आर कंप्लाइंट, सारे जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स हैं उन सबको कंप्लाई करते हैं. ऑन टॉप ऑफ इट हमने अपने ऊपर और
سخت سٹینڈرڈز جو کہ لینڈرز بھی نہیں مانتے, وہ بھی ہم نے اپنے اوپر امپوز کیے ہوئے ہیں انوائرمنٹ کے, تاکہ ہم جو ہے انوائرمنٹ کو خراب نہ کریں. اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ سندھ جو ہے نہ صرف کول میں رچ ہے, سندھ از دی انرجی باسکٹ آف پاکستان. ہم 70% گیس پاکستان کا پروڈیوس کرتے ہیں اس وقت. ہمارا ونڈ رینیوبلز کا, ونڈ اور سولر کا پوٹینشیل, ونڈ کوریڈور ہمارا 50,000 میگا واٹ دے سکتا ہے. ہم ایک پیکج کی صورت میں اس کو لانا چاہتے ہیں کہ دنیا کو اگر کوئی اعتراض ہے, ہم جیسے آپ نے بتایا پریزیڈنٹ زرداری نے ادھر آ کے حکم دیا تھا کہ جی 1 ملین ٹریز مجھے چاہیے ادھر, فار ایچ ایکڑ یو نیڈ ٹو پلانٹ اے ٹری ادھر جو آپ استعمال کریں گے, اور وہ ہم کر رہے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ اس کو اور آگے بڑھائیں گے. تو سندھ کے پاس پاکستان کی انرجی کرائسس کا حل ہے. آل وی نیڈ از سپورٹ فرام دی فیڈرل گورنمنٹ. انڈیجنس ریسورسز کو استعمال کریں. کوئلہ ہے, ہماری گیس شیل ٹائٹ گیس جو ہمارے پاس ہے اس کے لیے بہتر انسینٹیوز دیں لوگوں کو. ہماری رینیوبلس, ونڈ 50,000 میگا واٹ کا کوریڈور ہے. سولر کی پوٹینشیل سندھ, بلوچستان, سدرن پنجاب, ان سب جگہ پہ ہے. سولر از بیکم ویری چیپ. وہ پوٹینشیل ہمارے پاس ہے تاکہ ہم میچ کریں, تاکہ لوگ ہمیں یہ نہ کہیں کہ ہم ماحول کو اور خراب کر رہے ہیں. تھر کی سکسیس جو ہے وہ تھر کے لوگوں کی وجہ سے ہے. یہ زمین تھر کے لوگوں کی تھی, انہوں نے ہمارے حوالے کی, اور اس وجہ سے یہ کوئلہ نکل سکا یہاں. اور ہم نے حتی الامکان کوشش کی ہے کہ ان کا پورا خیال رکھا جائے. پرائم منسٹر صاحب آپ کے پاس وقت کی بھی کمی تھی اور تھوڑا سا ادھر 9-1 کلومیٹر دور تھا. جو 2 ولیجز ہم نے بلاک 2 کے اندر ڈسٹرب کی, ان سب کو گھر بنا کے دیا ہے, اور ایک ماڈرن ایک اچھا ٹاؤن شپ ٹائپ ولیجز جو بنائی ہیں. 172 گھر کی ایک ولیج ہے جس میں مسلمان بھی ہیں, ہندو بھی ہیں. تو مسلمانوں کے لیے مساجد ہیں, ہندوؤں کے لیے مندر ہیں, کمیونٹی سینٹرز ہیں, سکولز. ٹی سی ایف کے ساتھ مل کے ہم بچوں کو ادھر پڑھا رہے ہیں تھر کے. آپ نے آج دیکھا تھا جب پلانٹ میں آپ گئے کنٹرول روم میں, تو 2 لڑکے آپ کو لوکل تھری ملے جو ادھر کام کر رہے تھے. اسی طریقے سے پہلی خاتون تھری انجینئر ACCMC میں کام کر رہی ہیں ہمارے پاس. تو ہم نے ان لوگ, آپ نے وہ ڈمپر ٹرک ڈرائیورز خواتین دیکھی جو ٹرکس چلا رہی, اور یہ ٹرک میں نے آپ سے ادھر ہی کہا تھا کہ میں نے کوشش کی تھی, مجھ سے بھی نہیں چلی تھی ایک بار. اور یہ ٹرین کر کے یہ ڈمپر ٹرک ڈرائیورز ہیں, RO پلانٹ چلا رہے ہیں. ہم نے سکولز کا انتظام کیا ہے. یہاں پہ جو حکومت سندھ کی انویسٹمنٹ ہے تقریباً $750 ملین, اپارٹ فرام دی ایکوٹی دیٹ وی پٹ ان دی انفراسٹرکچر دیٹ وی بلٹ. پہلی بار تھر میں آیا تھا 2004 یا 4 میں میرا خیال ہے, اور مجھے کوئی 8 گھنٹے لگے تھے مٹی تک پہنچنے میں. اور اب میں نے آپ سے ذکر کیا تھا مہیش بیٹھے ہوئے ادھر, میں نے آپ کو کہا تھا ہمارے پاس ایک ڈرائیور جو 3 گھنٹے میں پہنچاتا ہے. ایسے روڈ بنا دیے ہم نے. اور اگر آپ نے روڈ پہ نہیں آنا تو حکومت سندھ نے ایئرپورٹ بنایا ہے. واحد حکومت ہے پاکستان کی پروونشل گورنمنٹ جس نے ایئرپورٹ بنایا اسلام کوٹ میں. اٹ از اونلی فار انویسٹرز, تاکہ وہ ادھر ایکسیس ان کو مل سکے. ویو میڈ انویسٹمنٹس, اسپتال اپ گریڈ کیے. ہمارا جو مٹی کا اسپتال سنتے بہت ہیں اس کے بارے میں, بٹ ایون دوسرے ڈسٹرکٹ سے لوگ مٹی کے اسپتال میں علاج کرانے آتے ہیں. ہمارے پاس NICVD کا وہاں پہ اسپتال ہے ان مٹھی. ہم نے بہت زیادہ کوئی 600-700 RO پلانٹس لگائے ہیں تھر پارکر کے اندر. یہ سب انویسٹمنٹ کیے تاکہ لوگ اس کو اون کریں. اس پروجیکٹ کی ایکوٹی ہمارے پاس 55% ہے, 54% ایکچولی 54. اور ہم نے کہا کہ جی ہم بیکاز آف دی ساورن گارنٹی وی آر اوبلائزڈ ٹل دی گارنٹی از فلفلڈ, لون واپس ہو جاتا ہے کہ ہم 51% ایکوٹی رکھیں. ہم نے کہا 3% ہم لوکلز کو ایکوٹی دیں گے فری آف کاسٹ. اچھا, اس وقت پھر ہم نے کہا کہ ان کو ایکوٹی سمجھ نہیں آئے گی, ان کو پیسے چاہیے. ہم نے کہا یہ 3%
کہ ہم نے حساب لگایا جو لوکلز تھے, ہم نے کہا ₹1,00,000 پر فیملی سال کا ایز پروفٹ فرام دس مائن ان کو ملے گا, اور ہم انہیں دے رہے ہیں. ہم نے اسلام کوٹ کے لیے, چیئرمین صاحب آئے تھے, انہوں نے اعلان کیا تھا کہ اسلام کوٹ کو جو 200 یونٹس تک کے کنزیومر ہیں ان کی بجلی حکومت سندھ پے کرتی ہے, سیدھی ہیسکو کو ہم پے کرتے ہیں, ان کو بل نہیں آتا. تو ہم نے خیال رکھا, اور جیسے منسٹر انرجی نے کہا تھا, ہم آپ سے بھی ریکویسٹ کریں گے. آپ نے ابھی اعلان کیا ہے جو ڈمپر ٹرک ڈرائیورز تھیں, خواتین اور آر او پلانٹس, پرائم منسٹر صاحب نے پرسنلی ان کے لیے 5 کروڑ روپے کا اعلان کیا ہے کہ ان کی فلاح کے لیے خرچ کریں. انشاءاللہ پرائم منسٹر صاحب وہ ہم آپ سے جلدی لیں گے. ہم نے تھر کے سیلائن پانی سے بایو سیلائن ایگریکلچر کیا ہے, کاٹن پروڈیوس کی ہے یہاں, اور میں نے خود دیکھی ہے. اس کو ہم نے آگے بڑھانا ہے. اٹس ایکسپیریمنٹل بٹ وی ہیو ٹو ٹیک اٹ ٹو اے لارج اسکیل. تھر صحرا, آپ نے تھر کے آج آپ نے دیکھا سنا ہوگا, صحرا میں فشنگ, مچھلیاں ہیں, گورانو ادھر سے جو پانی نکالا وہ ہم نے ایک ریزروائر میں ڈالا, وہاں پہ فش سیڈز ڈالے, اور وہاں پہ انفارچونیٹلی وہ تصویر نہیں دکھائی تھی کہ مچھلی کا سائز آپ دیکھیں گے جو ادھر اس ریزروائر میں ہے وہ دیکھنے کے قابل ہے. تو تھنگز ہیو چینج. تھر بھی بدل گیا اور تھر نے پاکستان کو بھی بدلا ہے. پرائم منسٹر صاحب, میں کافی زیادہ ٹائم لے لیا میں, لیکن بفور آئی اینڈ, جن لوگوں نے, آئی مائٹ فرگیٹ اے فیو پیپل, میں معذرت چاہوں گا ان سے, جن لوگوں نے, میں نے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا ذکر کیا, صدر آصف علی زرداری صاحب کا ذکر کیا, قائم علی شاہ صاحب چیف منسٹر تھے, جس پیشن کے ساتھ, اور آپ نے خود دیکھا ہوگا, آپ اس زمانے میں کانٹر پارٹ تھے پنجاب میں, اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ کس پیشن کے ساتھ وہ تھر کے لیے ہمیشہ بات کرتے تھے. ان کی کنٹریبیوشن کو ہم نہیں بھلا سکتے. ادھر ہمارے لوکل سارے ممبرز, مہیش ملانی بیٹھے ہیں, پتہ نہیں بیٹھے ہوئے سامنے, یہ رہے ہیں, ہمارے ارباب صاحب ہیں, میں اور دیکھ رہا ہوں ادھر 2 فقیر صاحب ہیں جو ادھر لوکل ایم پی ہیں ہمارے. یہ سارے لوگوں کی کنٹریبیوشن, اور جس طریقے سے, اس لیے کہ جب بھی اتنے بڑے پروجیکٹس ہوتے ہیں وہ مسکرینٹس اور مسچیفس ایلیمنٹس آتے ہیں لوگوں کو بہکانے کے لیے, لیکن ان سب نے ان کو سنبھالا. اس کے ساتھ ساتھ میں چاہوں گا, شروع میں ہمارے ساتھ اینگرو کارپوریشن تھی, میں اینگرو کارپوریشن کے چیئرمین حسین داؤد صاحب کا بھی اکنالج کروں گا کہ ان لوگوں نے ہمیشہ ہمارے ساتھ ڈیفیکلٹ ٹائمز جب بہت تھے, اور جیسے ہم نے کہا اس طریقے سے آگے چلتے رہے. سیکنڈ سی او آف SCCMC, دو وہ بعد میں کچھ ایشوز ہو گئے تھے, لیکن آئی شوڈ ٹیک ہز نیم, شمس شیخ تھا, اس نے بڑی محنت کی تھی ادھر, اور آئی ڈو وانٹ ٹو ایکنالج ہم کہ اس نے جو کام کیا تھا ادھر ہماری بیوروکریسی میں. پریزنٹ چیف سیکرٹری ہیں, ہی واز آلویز بین اے ممبر آف دی SCCMC بورڈ ایز فائنانس سیکرٹری. سہیل راجپوت صاحب, آغا واصف میں نے دیکھے ادھر وہ بیٹھے ہوئے ہیں, آغا واصف تھے, وسیم اس وقت چیئرمین PND تھے. ہم نے SCCMC کا چیئرمین بنایا تھا خورشید جمالی کو, بعد میں بہت ساری ایشوز ان کے ساتھ ہو گئے, ان کے بھی میں ایکنالج کرنا چاہوں گا جو کام انہوں نے کیا. یہ کام آسان نہیں تھا ان اے گورنمنٹ سیکٹر, ٹو ڈو سم تھنگ لائک دس واز آلموسٹ امپاسبل, لیکن لوگ محنت کرتے ہیں اور اس اللہ تعالیٰ ساتھ دیتے ہیں اور پولیٹیکل بیکنگ ہوتی ہے تو وی گیٹ تھر. اور انشاءاللہ تعالیٰ جیسے کہا کہ آج یہ آپ سے میں یہ ریکویسٹ کروں گا, دسمبر پھر مارچ تک دوبارہ, اینڈ اٹ ول بی ایٹ لیسٹ 1 visit or 2 visits every year to inaugurate something here, inaugurate something for the people of Pakistan. ایک بار پھر پرائم منسٹر صاحب میں آپ کا شکر گزار ہوں, آپ ادھر آئے, اور جیسے میں نے کہا کہ آپ نے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو, آصف علی زرداری صاحب, میاں محمد نواز شریف صاحب, شاہد خاقان عباسی صاحب, راجہ پرویز اشرف صاحب, یوسف رضا گیلانی صاحب, ان کے جو کام کیا ان کو آج آپ نے ایز پرائم منسٹر آگے بڑھایا اور ادھر تھر آئے ہیں, اور انشاءاللہ تعالی وی اسٹارٹ فریش اگین. اور ہم آپ کو ادھر, اور آئی کنسیڈر دس as the 8th wonder of the modern world. تھر
میں بتا رہا ہوں جب پہلی بار ادھر آئے تھے آدمی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ یہاں پہ یہ سب ہو سکتا ہے. اٹ واز دا مڈل آف نو ویئر. بہت سارے امپیڈیمنٹس تھے لیکن وہ سب کراس کیے ہیں اینڈ وی بین ایبل ٹو میک دس سکسیزفل. میں سب کو مبارکباد دیتا ہوں اور خاص طور پہ تھر کے لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں جن کی وجہ سے یہ پروجیکٹ آج بنا ہے. بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. Thank you so much, Shah Saab, for such an inspirational speech.